दुगाए अपनी काली रूहों से बात कर रहा होता है, तभी निकोला आ जाता है। दुगाए कहता है, अपनी काली रूहों को भेजो, इंतकाम का दिन करीब आ रहा है। मुझे बू आ रही है खून की, इसने पूरी दुनिया को घेर लिया है। ये ज़मीन खून से भर जाएगी, हमारे सिपाही खून पिएंगे। दुश्मनों को जला दो काली रूहों, रूहों की ताकत दुगाई के साथ है। निकोला कहता है, बेहतर है अपने सिपाहियों को तरबियत देकर मत सिखाओ। तुम्हारे सिपाही एक दूसरे से खेलने के बजाय मर्दों की तरह लड़ने की ताकत रखते हों। उमर जल्द ही तुम पर डरोने ख्वाब की तरह नाजिल होगा। दुगाई गुस्से से निकोला को कोड़े मारने लगता है। निकोला कोड़े को पकड़ लेता है और कहता है, मैंने तुमसे कहा था उस्मान तुम्हें धोखा देगा, मगर तुम मेरी बात नहीं माने। नताइज अब जल्दी ही देखोगे। दुगाई कहता है, तुम्हारी ज़ुबान तुम्हारे दिल की तरह जहरीली है। निकोला कहता है, उमर अपने सिपाहियों के साथ तुम पर हमला करेगा और जिस शख्स को मैं अजीम समझता हूँ वो है उस्मान। उमर उसकी पनाह में है, उससे पूछे बगैर तो वो ये हमला नहीं कर सकता। क्या तुम ये समझ सकते हो? इसको जैतूनों की शाख को फुलाना कहते हैं, और अगर मेरी मालूमात गलत निकली तो मैं हर कीमत चुकाने के लिए तैयार रहूँगा, और अगर मैं सही हुआ तो तुम फिर क्या करोगे? उमर तुम्हारे सारे सिपाहियों के मकामात जानता है। दुगाई कहता है, उसको किसने बताया है यहाँ का? तो निकोला कहता है, उस्मान ने। उमर साहब यहाँ गहरे दरख्तों और नदी के रास्ते से आएगा। दुगाई कहता है, ये सब तुमसे किसने कहा? तो निकोला कहता है कि मेरा कोई जासूस उस्मान की कबीले में नहीं है, मगर मेरा जासूस उमर साहब के कबीले में है। तो दुगाई कहता है, कौन है वो? तुम इस तक नहीं पहुंच सकते। काला दुश्मन, दुगाई के हाथों का शिकारी कुत्ता, ये तुम्हारे लिए एक अच्छा शिकार होगा। और वो ये कहकर चला जाता है। फिर दुगाई चंबा से कहता है कि जाकर सिपाहियों को तैयार करो। अगर निकोला सच कह रहा है तो खून का वक्त है, जल्दी करो। उस्मान पनाह गज़ीनों के पास पहुंचता है और बुरान सिपाही कहता है, उस्मान, हम सिपाहियों की हिफाजत में सोगत जाएंगे। यहाँ से वो सामान लेकर आएंगे, इनकी तमाम ज़रूरियात को पूरा किया जाएगा। गंदूस भाई कहते हैं, ये सब बहुत खुश नज़र आ रहे हैं। उस्मान कहता है, तो ठीक है ना, इनके पास घर हो, वो काम करेंगे और अपनी रोज़ी कमाएंगे। खुश रहना इनका हक है। कौन जानता है कि जैसन के हाथों इनको कितना नुकसान पहुंचा होगा। उस्मान कहता है पनाह गज़ीनों को, अस्सलाम वालेकुम। गज़ीन उस्मान को कहते हैं, आपको खुश आमदीद उस्मान साहब। उस्मान कहता है, सब आ जाइए, ये वक्त आ गया है कि आपकी नई ज़िंदगी शुरू होगी इंशाअल्लाह, मुझे उम्मीद है। एक पनाह गज़ीन कहता है, शुक्रिया उस्मान साहब, आपने जो कुछ हमारे लिए किया हम शुक्रगुजार हैं। उस्मान कहता है, अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। पनाह गज़ीन कहता है, अल्लाह आपको सलामत रखे उस्मान साहब। डेविस ने जो आपसे धोखा किया, आपने हमसे कोई बुराई नहीं की। अल्लाह आपका भला करे, आपको सलामत रखे। उस्मान कहता है, हम सब एक हैं। पनाह गज़ीन उस्मान को चाकू तोहफे के तौर पर देते हैं, कहते हैं, ये हमने सब ने मिलकर आपके लिए बड़ी मेहनत से बनाया है। उस्मान चाकू को देखकर खुश होता है। पनाह गज़ीन कहते हैं, अल्लाह आपसे राज़ी हो, अल्लाह आपको सलामत रखे, आप कामयाब हों उस्मान साहब, आपका शुक्रिया। उस्मान कहता है, ये आपका काई कबीला है, आप जैसे चाहें रहें, ये आपकी सरज़मीन है, आप लोग मेरे झंडे तले सुकून से रहेंगे, आपका साया हमारे सर पर कायम रहे। पनाह गज़ीन कहते हैं, उस्मान साहब आपका बहुत शुक्रिया। और उस्मान कहता है, मेरे सिपाही आपका सामान खैर सलामती से वहाँ से लेकर आएंगे। गज़ीन कहते हैं, शुक्रिया उस्मान साहब। गंदूस साहब कहते हैं,
یہ ریاست کی نشانی ہے جو تم نے قائم کی ہے۔ عثمان، میں دیکھ رہا ہوں کتنے مظلوم اس جھنڈے کے تلے آرام محسوس کر رہے ہیں۔ عثمان کہتا ہے، عمر صاحب کیا سوچ رہے ہیں؟ میں یہ جاننا چاہتا ہوں۔ تخیر سے کسی کا بھلا نہیں ہوتا۔ سپاہی تیار کریں۔ قندوز بھائی کہتے ہیں، اگر تم برا نہ مانو تو میں کچھ کہنا چاہتا ہوں اپنے بھائی سے، نہ کہ ایک سردار سے۔ عثمان کہتا ہے، بولیے بھائی، کیا بات ہے؟ قندوز بھائی کہتے ہیں کہ اداس ہونا مشکل ہے، اور اس سے بھی مشکل کسی کو آپ پیار کرتے ہیں اس کو ناراض کریں۔ نہ بھولیں کہ بالا خاتون ہماری آنکھوں کا نور ہے، اور ابا کی سردار خاتون ہمارے خیمے کا زیتون ہے، اور ہمیشہ ایسے ہی رہے گا۔ قندوز بھائی کہتے ہیں کہ اپنا دل کھول کر دیکھو۔ تو عثمان کہتا ہے، جی بھائی۔ ادھر عثمان اپنے خیمے میں پہنچتا ہے تو بالا کہتی ہیں، سب تیار ہے، آپ دیکھ لیں۔ عثمان کہتا ہے، میں تو تمہیں دیکھوں گا، اور اس کو جس کا ہے وہ دیکھیں گے۔ میں تو اپنے تحفے کو دیکھوں گا جو کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے۔ بالا کہتی ہے، آپ کو اپنی آنے والی اولاد کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ عثمان کہتا ہے، بالا، اللہ تم سے راضی ہو۔ عثمان کہتا ہے، تم میرے دل کی گہرائیوں میں ہو بالا۔ اگر پوری دنیا کا فولاد پگھلا کر بھی ایک تلوار بنائیں تو میرا دل چیر نہیں سکتی جس میں تم ہو بالا۔ مسکرا کر کہتی ہے، میں جانتی ہوں عثمان، میں آپ سے راضی ہوں۔ عثمان کہتا ہے، پھر میں چلتا ہوں، اور پھر سپاہی سے کہتا ہے کہ اسے لے جاؤ۔ عثمان باہر آ کے کہتا ہے، شیخ ادب علی کہاں ہیں؟ قندوز صاحب کہتے ہیں کہ وہ راستے میں ہمارے ساتھ شامل ہوں گے۔ قندوز صاحب کہتے ہیں، بالا ٹھیک ہے؟ عثمان کہتا ہے، بالا ایک بہادر خاتون ہے۔ تو بامسی صاحب کہتے ہیں، چلو اب ہم چلتے ہیں۔ عثمان جانے کے لیے تیار ہوتا ہے اور بالا کو دیکھتا ہے۔ بالا بھیگی آنکھوں سے مسکراتی ہے، عثمان کو حوصلہ دیتی ہے۔ پھر عثمان سب کے ساتھ گھوڑا دوڑاتے ہوئے قبیلے سے باہر چلا جاتا ہے۔ بالا روتے ہوئے نڈال ہو کر زمین پر بیٹھ جاتی ہے۔ تبھی گنچا آ کر بالا کو تسلی دیتی ہے اور اس کو خیمے میں لے جاتی ہے۔ وہاں پناہ گزینوں کا سامان آتا ہے اور گتک ان کی مدد کرنے کے لیے وہاں پہنچتا ہے۔ پناہ گزین بھاری سامان اتار رہے ہوتے ہیں، تبھی جا کر گتک ان کی مدد کرتا ہے۔ سامان بہت بھاری ہوتا ہے، اور گتک کہتا ہے کہ سامان اتنا بھاری ہے کہ آپ اس کے نیچے آ جاتے۔ پناہ گزین مسکراتے ہیں۔ تبھی دور کھڑی ہوئی ایک لڑکی گتک کو دیکھ کر مسکراتی ہے، اور گتک اس لڑکی کو دیکھتا ہے تو وہ گھبرا جاتی ہے، اور اس کے ہاتھ میں جو سیبوں کی ٹوکری ہوتی ہے وہ گر جاتی ہے، اور سارے سیب زمین پر بکھر جاتے ہیں۔ لڑکی ان کو سمیٹتی ہے۔ ایسے میں گتک لڑکی کی مدد کرنے کے لیے آتا ہے اور کہتا ہے، مجھے مدد کرنے دیجیے۔ گتک کہتا ہے، یہ سیب کلوجا حصار میں اگائے جاتے ہیں، مگر یہ بالاجک سے آئے ہیں۔ لڑکی کہتی ہے، آپ کو کیسے پتہ چلا؟ گتک کہتا ہے، سیبوں سے انگوروں کی خوشبو آ رہی ہے۔ لڑکی کہتی ہے، آپ ہر خوشبو کو یاد رکھتے ہیں؟ گتک کہتا ہے، اپنا نام بتاؤ، میں وہ بھی یاد رکھوں گا۔ آسانی سے کچھ بھولتا نہیں ہوں۔ تبھی پیچھے سے ایک پناہ گزین آ کے کہتا ہے، گتک سپاہی، آپ تو ہمیں بھول ہی گئے ہیں۔ گتک لڑکی سے کہتا ہے کہ اب مجھے جانا ہوگا۔ لڑکی کہتی ہے، میرا نام زوئی ہے، اور یہ نام میرے خیال میں آپ بھول جائیں گے۔ وہ مسکرا کے کہتی ہے۔ ایک پناہ گزین آ کر کہتا ہے، آئیے، مجھے آپ کی مدد چاہیے، کیا آپ آئیں گے؟ ملعون خاتون اپنے سپاہیوں سے پوچھتی ہے کہ عمر صاحب کہاں ہیں؟ بہادر کہتا ہے کہ عمر صاحب سپاہیوں کو لے کر چلے گئے ہیں۔ الحاجہ کہتی ہے، عمر صاحب کہاں گئے ہیں؟ بہادر کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتہ۔ ملعون خاتون کہتی ہیں کہ یہ پتہ لگانا ہوگا